कफालत में जाते हैं। हजरत जी मेरे आका के दादा जान थे, मेरे आका से बहुत मोहब्बत करते थे हजरत अब्दुल मुत्तलिब। जब 8 साल की मेरे आका की उम्र शरीफ हुई, हजरत अब्दुल मुत्तलिब का इंतकाल हो गया। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सनद 10 पे साया ना वालिद का था ना वालिदा था, दादा जान का भी इंतकाल हो गया। फरमाते हैं फिर उसके बाद हजरत अब्दुल मुत्तलिब की कफालत में हजरत अबू तालिब की कफालत में, तो उनके चाचा थे मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो चाचा थे, हजरत अबू तालिब की कफालत में मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी उनकी परवरिश करते। फरमाते बहुत प्यार करते, हजरत अबू तालिब भी हुजूर से बहुत प्यार करते। फरमाते हुजूर को जब तक खाना नहीं खिलाते ना तो वो खाना नहीं खाते। आप फरमाते थे कि जब मेरे हुजूर साथ में खाना खाते थे तो बहुत बरकत होती थी। फरमाते जिस दिन हुजूर खाना नहीं खाते थे वो गरीबी इतनी घर में थी कि खाना घट जाया करता था। और फरमाते जिस दिन हुजूर हमारे साथ दस्तरखान पे बैठकर खाना खाते तो एक प्याले दूध में पूरी फैमिली पूरे हमारे घर वाले अहलो यार दूध पी लेते, फिर भी दूध बच जाता। कोई खाना शुरू करते ना पहले हुजूर की होठ मुबारक उसमें लगाते थे, हुजूर की होठ मुबारक उसमें लगाया करते। फरमाते हुजूर की बहुत मोहब्बत से कफालत, और सारे लोगों को ये बात मालूम हो गई थी धीरे धीरे, ये नबियों के सरदार हैं, बहुत बाबरकत बच्चा है। एक मर्तबा मक्का में कहत का आसार कहत पड़ गया, लोगों में गरीबी आ गई, उस साल कुछ अनाज वगैरह नहीं हुए, लोग बहुत परेशान हुए, लोग बारिश की दुआ कर रहे थे, बारिश नहीं हो रही थी। लोगों ने सोचा कि चलो, एक बूढ़े इंसान ने कहा, एक ज़ईफ ने कहा कि अरे तुम इधर उधर जा रहे हो, अबू तालिब के पास जाओ, वो हजरत इब्राहिम के खानदान से है और काबे के मुताल्लिक जो मुतवल्ली हैं अबू मुत्तलिब के वो बेटे हैं, उनके पास जाओ, अब्दुल मुत्तलिब के बेटे के पास, वो लोग दुआ करेंगे तो बारिश हो जाएगी। फरमाते हैं कि जब लोग आए कहें अब्दुल मुत्तलिब से, हजरत अबू तालिब से कि अबू तालिब बारिश नहीं हो रही है, आप दुआ कर दें कि बारिश हो जाए। तारीख गवाह है मेरे से जो फरमाते हैं अबू तालिब मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने गोद मुबारक में उठाया और मेरे आका को काबे की दीवार से मेरे आका को लगा दिए, मेरे आका के पुश्ते अनवर को काबे की दीवार से हजरत अबू तालिब ने लगा दिया। फरमाते हैं मेरे आका की वसीले से मैंने दुआ किया, फिर उसके बाद नबी रहमत ने बचपने का आलम है मेरे आका आसमान की तरफ नजर की, अपनी उंगली को उठाया, अभी बारिश का मौसम नहीं था, बारिश होनी शुरू हो गई, खुशी का माहौल हो गया, सारे अरब वाले खुश हो गए कि चलो बारिश हो गई, अब तो गरीबी दूर हो जाएगी, बेबसों को बस मिल गए, सारे लोगों को ये मालूम हो गया। हजरत अबू तालिब हुजूर से बहुत अब हुजूर की उम्र शरीफ जब 12 साल के, हुजूर को सफर में लेकर जाते हैं, उनके शाम तिजारत करते, उस लोग तिजारत किया करते थे, तो तिजारत के लिए हुजूर को साथ लेकर जाते हैं उनके शाम। जब रास्ते पे कुछ दूर पहुंचे तो एक बहीरा राहिब से मुलाकात हुई हजरत अबू तालिब। जब करीब गए तो वो बहीरा राहिब जो था वो सितारों के इल्म भी रखने वाला था, नजूमी था, और पहले की किताबें भी पढ़ा था, यानी ईसाइयों की किताब तौरेत, इंजील भी वो पढ़ा था, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की जो नाज़िल हुई किताब इंजील तौरेत का उसके पास इल्म था, उसने सारी अलामतें उस किताब में पढ़ी थी। मेरे आका को देखा गौर से और हजरत अबू तालिब से कहा, ये लड़का कौन है? ये लड़का तो यतीम मालूम होता है। तो हजरत अबू तालिब ने कहा कि हाँ सदाकता, तुमने सच कहा कि बच्चा यतीम। फिर बहीरा राहिब ने पूछा ये बच्चा कौन है? फरमाते हैं इसका चचा हूँ, मेरा भतीजा। फरमाते हैं इसकी पेशानी को देखकर कोई आम बच्चा नहीं दिख रहा है, लेकिन जो अलामतें इसके अंदर देख रहा हूँ कि मैं काफिले के साथ कब से चल रहा हूँ, मैं देख रहा हूँ कि ये बच्चा जहाँ बैठ रहा है इसके सर पे छाव हो रहे हैं, सारे लोग धूप में हैं, ये बच्चा जहाँ बैठ रहा है वहीं पे बादल आ जा रहे हैं, ये बच्चा जहाँ रुक रहा है वहीं पे बादल के छाव रुक जा रहे हैं, ये कोई आम बच्चा नहीं है, इसकी अलामतें मुझे मालूम होती है। कहा कि चलो लोगों की मैं दावत करूंगा, सारे लोगों को रोक दिया। हजरत अबू तालिब ने मेरे आका को काफिले में रोक दिया कि आप नहीं जाए, हम लोग जा रहे हैं। बहीरा राहिब ने सारे लोगों को देखा दावत करने के बाद, कहा कि रुक तो नहीं गया है, कोई कमी नजर आ रही है। कहा हाँ हाँ मेरे भतीजे अभी रुके हुए। उसने क्या देखा कि आका जहाँ बैठे हुए दरख्त में नहीं, आका के सर पे छाव है, सारे लोग धूप में बैठे हुए, और बातें आका जहाँ जहाँ चलते वहां उनके सर पे छाव चलते, हुजूर जहाँ रुक जाते हैं उनके सर पे, हुजूर के सर पे बादल भी रुक जाता है। फरमाते हुजूर को बुलाया, हुजूर की कुछ अलामतें देखा,
حضور کے بھرے نبوت کو اس نے دیکھ لیا. دیکھنے کے بعد کہا ابو طالب یہ کوئی عام بچہ نہیں ہے. میں نے اپنی کتابوں میں پڑھا تھا کہ یہ نبی یہ رحمت ہے, یہ آخری زمان نبی کی آخری زمان ہے, یہ آخری نبی ہے, یہ کوئی عام بچہ نہیں ہے. ابو طالب اس بچے کی حفاظت کرو, اس بچے کی حفاظت کرو, یہودی دشمن ہے اس بچے کو نقصان پہنچا دیں گے. ابو طالب خیر سے تم گھر لے کر چلے جاؤ. اور تاریخوں میں آیا کہ بحیرہ راہب حضور کے دیوانہ ہو گیا اور اسی وقت حضور پہ ایمان بھی لا دیا. حضور نے اعلان نبوت نہیں کیا, اس وقت اس نے ایمان بھی لایا. حضور کو فرمایا, حضور کو واپس لایا گیا. حضور کی کفالت کیا حضرت ابو طالب نے. حضور بڑے ہوئے, میرے آقا جوانی کے دہلیز پہ میرے آقا نے قدم رکھا, حضور کی امانت و دیانتداری کی, حضور کے امین و صدق و امانت کی لوگوں میں چرچے ہو گئے کہ عبداللہ کا بیٹا محمد بہت صدق ہے, صادق ہے, بہت سچا ہے, بہت امین ہے, امانت دار ہے. حضور کے چرچے سن کر جب حضرت خدیجہ کی کانوں تک یہ بات پہنچی, ایک شخص میں بہت ایمانداری سے کام کرتے. حضرت خدیجہ حضور کی بیوی تھی, ابھی اس وقت شادی نہیں ہوئی, حضور کی عمر شریف 25 سال تھی. حضرت خدیجہ شادی شدہ تھی, طلاق شدہ تھی. حضور کی عمر شریف 25 سال. حضرت خدیجہ کو جب یہ باتیں معلوم ہوئی نا کہ بہت صادق و امین ہیں, نبی رحمت ہیں, تو انہوں نے اپنے چچیرے بھائی ورقہ بن نوفل سے کہا کہ جاؤ, جا کر ان سے کہنا کہ آپ ہمارے لیے کام کریں گے, آپ ہمارے تجارت کو لے کر جائیں گے. جب آقا کی بارگاہ ورقہ بن نوفل آتے کہتے ہیں کہ خدیجہ نے کہا, بہت بڑی جاگیردار تھی, بہت بڑے پراپرٹی کے مالک تھی, بزنس مین. جو کہتے ہیں کہ عورتیں پردے میں رہ کر کچھ نہیں, بات میں رکی کہہ دوں, عورتیں پردے میں رہ کر کچھ نہیں کر پاتی, کیا کرے, ایسا جاب ہے, ایسا جاب کرنا پڑتا ہے. یہ بتاؤ حضرت خدیجہ سے بڑا بھی کاروباری ہے, خود سے وہ کاروبار کرتی تھی, خود سے بزنس. کوئی دکھا دے بھائی کا لال کہیں کتابوں سے کہ حضرت خدیجہ کو بے پردہ کسی نے دیکھا. یعنی اسلام میں عورتوں نے بھی کام کیا ہے مگر پردے کے ساتھ رہا. آج تو باز اللہ رب العالمین عالم کیا ہے, آج عالم کیا ہے, اگر 2 روپے کی شیمپو کی پاؤچ بھی لینا ہوگا تو عورتیں باہر مل جاتی ہیں. گھر پہ کسی چیز کی ضرورت بھی نہیں ہوتی, بے مطلب نکل کر بے پردے اڑیانیت ہو رہی ہے, بے مطلب فحاشیاں ہو رہی ہیں. خدا را دیکھیں ان کی حیات طیبہ سے کچھ عبرت حاصل کریں. اور فرماتی ہے کہ جب ورقہ بن نوفل میرے آقا کی بارگاہ میں آئے, انہوں نے تجارت پیشکش کی کہ آپ کو تجارت کرنی ہے حضرت خدیجہ کے ساتھ. میرے آقا نے قبول فرما لیا. فرماتی حضرت خدیجہ نے میرے آقا کو تجارت کے لیے بھیج بھی دیا. حضرت ورقہ بن نوفل بھی ان کے ساتھ ہیں. ورقہ بن نوفل راستے میں ایسے واقعات انہوں نے دیکھا, بہت تعجب بھی ہوئی. ایسی برکت, حضرت خدیجہ جتنے سالوں سے کاروبار کرتی تھی, جتنا فائدہ اس تجارت میں وہ فرماتی ہے پوری زندگی کو اتنا فائدہ ملتا. فرماتی ہے کہ جب میرے آقا تجارت کے بعد واپس گھر پہ تشریف لائے تو حضرت خدیجہ فرماتی ہیں یہ سارے باتیں ورقہ بن نوفل بتانے لگے کہ جو راستے میں میرے آقا کی برکتیں نازل ہوئی. حضرت ورقہ بن نوفل نے بتایا کہ ایسے انسان ہیں, یہ کوئی عام انسان نہیں ہے. حضرت خدیجہ سے کہتی ہیں کہ جہاں بھی دھوپ ہو ان کے لیے چھاؤں ہو جاتے ہیں, جانور انہیں دیکھ کر الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ بول رہے ہیں. یہ جس گلی سے گزر رہے ہیں وہاں پہ پتھروں پہاڑ سے بھی آواز آ رہی ہے الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ. فرماتے ہیں تعجب کر رہا تھا کہ ہر جگہ سے آواز کہاں سے آ رہی ہے. بہت یہ متفرق انسان ہے. حضرت خدیجہ یہ باتیں سن کر خوش ہو جاتی ہیں اور حضور کے بارگاہ میں کنیزہ بھیجتی ہیں. کہتی ہے حضور سے کیا آپ مجھ سے نکاح کریں. ماشاءاللہ حضور کا نکاح حضرت خدیجہ کا جب حضرت خدیجہ نے جب عریضہ پیش کیا میرے آقا تیار ہو, میرے آقا راضی ہو گئے, میرے آقا سے حضرت خدیجہ کا نکاح ہوا. خدا قسم میرے آقا فرماتے ہیں کہ حضرت خدیجہ نے مجھے جتنا مجھے حضرت خدیجہ نے فائدہ پہنچایا نا کسی اور نے نہیں پہنچایا. کہ حضرت خدیجہ اس وقت میرے آقا کی ساتھ دیا کرتی تھی جس وقت مکہ کے لوگ حضور کو گالیاں دیتے تھے. جب میرے آقا پہ پتھر برساتے تھے اس وقت حضرت خدیجہ کے ساتھ دیا, اس وقت حضور کے لیے مال لٹایا کرتی تھی. فرماتے خدیجہ کی مجھے بہت یاد آتی. خدیجہ بہت میرے لیے محنت کیا کرتی تھی. اب حضور کے بازو اور دراز ہوئے. ابو طالب کے بعد حضرت خدیجہ نکاح میں آ گئی تو حضور کے پاس مال ہو گئے, پیسے بھی ہو گئے کیونکہ بیوی مالدار ہو گئی.
حضرت خدیجہ حضور دین کی خدمت کرنے لگے. بہت اس وقت تو جو ظلم و بربریت بہت تھی. حضور دین کی خدمت کی باتیں تبلیغ کی کرتے تو لوگ ان کے بڑے دشمن ہو گئے. لوگ اتنی اذیتیں شروع کر دیں کہ حضور جس راہ پہ جاتے ہیں مختصر باتیں ختم کرنے والا دہرائے گا. حضور جس راہ پہ جاتے ابو لہب وغیرہ جتنے کفار قریش تھے حضور کو پتھر مارنے لگتے تھے, حضور کو پاگل مجنون کہنے لگتے تھے. ایک مقام پہ حضرت سیدنا صدیق اکبر فرماتے ہیں میرے آقا کعبہ معظمہ کے پاس کھڑے ہو کر تقریر کر رہے تھے, دین کی باتیں کر رہے تھے. ابو لہب وغیرہ آئے میرے آقا کے گلے میں میرے آقا کے گردن مبارک میں انہوں نے چادر ڈالنی شروع کر دی اور کھینچنا شروع کر دیا. فرماتے ہیں میں چیخ اٹھا, میں نے اپنے آقا کو پیچھے ہٹا کر میں آگے آ گیا. فرماتے ہیں اتنا تیز مجھے مارے کہ بے ہوش ہو گئے. حضرت سیدنا صدیق اکبر زمین پہ گر گئے اور عشق دیکھیں سیدنا صدیق اکبر کا, بے ہوش ہو گئے. جب اٹھتے ہیں آنکھ کھلتی ہے ان کی ماں آتی ہے کہتی ہے کیسا ہے صدیق اکبر, ہم لوگوں نے ایمان لایا. مردوں میں سب سے پہلے سیدنا صدیق اکبر نے ایمان لایا, بچوں میں سب سے پہلے حضرت علی نے ایمان لایا, عورتوں میں سب سے پہلے خدیجہ کبریٰ نے ایمان لایا. دیکھیں اب باتیں آپ کو سمجھ میں آئے گی. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا صدیق اکبر کو جب کفار قریش نے جب مارا, حضرت سیدنا صدیق اکبر ہوش میں جب آئے, ماں آتی ہے کہتی بیٹا تو کیسے ہے, بیٹا تو کیسے ہے, تیری حال کیا ہے؟ فرماتے ہیں کہ جیسے ہی سیدنا صدیق اکبر نے آنکھ کھولا تو یہ نہیں کہا امی میں ٹھیک ہوں, میرے آقا کیسے ہے. اس قدر محبت میں فرماتے میرے آقا کو تو کچھ نہیں ہوا. بہت ظلم و بربریت کی جاتے تھے. فرمایا جاتا کہ ایک جگہ پہ میرے آقا نماز پڑھا رہے تھے, جن کی خدمت شروع ہوئی تھی. بہت اذیتیں تھی یار, یہ دین اتنی آسانی سے نہیں آیا. آج ہم نے مذاق سمجھ لیا دین کو. اس دین کے بارے میں ہم نے کچھ سوچا ہی نہیں. ہم نے کیا سمجھا کہ فری میں دین مل گیا. دیکھیں کتنی مشقتیں اٹھانی پڑی. میرے آقا نماز پڑھ رہے ہیں, کفار قریش میرے آقا کے پشت انوار پہ میرے آقا کی پیٹھ مبارک پہ لا کے اوجھنے پھینک دیا کرتے تھے. میرے آقا گلیوں سے نکلتے تو یہودیوں کی عورت مذاق اڑاتی, کچرے چھوٹ کر آقا کے اوپر پھینک دیا کرتے. اتنے پروپیگنڈے چلاتے, آقا کے نام کی بدنامیاں کی جاتی. لوگ کفار قریش حضور کو برا بھلا کہتے ہیں اور میرے آقا پہ بہت رنج و غم پہنچا. میرے عزیزوں میں باتیں بتاؤں, حضرت فاطمہ فرماتی ہیں, حضرت فاطمہ کے ایک مرتبہ نبی رحمت سجدے میں تھے, نبی رحمت سجدے میں تھے. کفار قریش آئے, میرے آقا کی گردن میں چادر ڈال کر کھینچ لیے, میرے آقا کے گلے مبارک گھونٹ کے لگے. فرماتی ہے کہ حضور کے ساتھ سلم میں حضرت فاطمہ فرماتی ہے کہ میں تڑپ گئی. حضور کی گلے سے میں نے چادر کو نکالا کر جب حضور نے سلام پھیرا, میں کہا حضور ان کے لیے بددعا فرما دیں. حضور نے کسی کے لیے بددعا نہیں فرمائی. حضور سے کہتے ہیں حضور ان کے لیے بددعا فرما دیں, آپ کو اتنی اذیتیں دے رہے ہیں مجھ سے برداشت نہیں ہو رہا. حضرت فاطمہ فرماتی حضور نے ان کے لیے بددعا کی تو وہی ابو لہب ابو جہل وغیرہ کتنی بری موت ہو رہی. اور ایک واقعہ بتاؤں میرے عزیزوں, میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں طائف کے میدان کا واقعہ. جب یہاں کے لوگوں نے بہت اذیت شروع کی, بہت اذیت, لوگ حضور پہ 2 سالوں تک کنٹینیو حضور کے اوپر سارے سامان بیٹھ کر دیے کہ ان سے کوئی تجارت نہیں کرے گا, ان سے کوئی بولے گا نہیں, ان کو کوئی مدد نہیں کرے گا, کھانے پانی بند کر دیا. یہ کعبے کے اوپر یہ تختی لگائی گئی, نیم پلیٹ لگا دیا گیا لکھ کر کے کہ جو ان سے رشتہ داری رکھے گا, جو محمد عربی سے بولے گا ان کو مار دیا جائے گا. اتنی سازشیں ہونے لگی میرے عزیزوں. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ فرماتے میرے آقا رنج و غم کی حالت میں طائف کے میدان میں نکلتے. میرے آقا کو امید تھی کہ چلو دین کی بات جب کرنی تو طائف چلے جائیں. طائف جب میرے آقا طائف میں پہنچے, طائف کے میدان میں وہاں لوگوں سے ملے, سارے لوگوں کو کھڑے ہو کر دین کی خدمت دعوت دی کہ لوگوں میں اللہ کا نبی ہوں, اللہ پر ایمان لاؤ. فرماتے طائف کے لوگ اس وقت بہت جاہل تھے. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے جب امی عائشہ نے پوچھا نا کہ میرے آقا سب سے زیادہ آپ کو تکلیف کب ہوئی ہے, میرے آقا فرماتے ہیں کہ عائشہ مجھے نا طائف کے میدان میں بہت تکلیف ہوئی ہے. جب میں فرماتے ہیں آقا جب طائف کے میدان میں گئے دین کی خدمت کے لیے تو وہاں کے لوگوں نے مجھے پتھر مارنا شروع کر دیا. فرماتے ہیں چاروں طرف سے گھیر کر میرے آقا کو پتھر مارنے لگے. فرماتے ہیں کہ حضور کے پاؤں مبارک سے خون نکلنے لگے. صحابہ فرماتے ہیں کہ حضور کو اتنی تکلیف ہوئی کہ آج آسمان سے فرشتے کہنے لگے حضور, جبل ملک الجبال یعنی پہاڑوں کا فرشتہ کہنے لگے کہ حضور آپ حکم دیں ان طائف والوں کو پہاڑوں کے درمیان پس دیا جائے گا. آپ حکم دیں, زمین کہنے حضور آپ حکم دیں کہ زمین پھٹ جائے, کرسی میں سبا دیا جائے گا. حضور آپ حکم
हुजूर के फिर मक्के में आए, मक्का के प्रोपेगेंडे आओ चलने लगे, कुफार कुरैश तरह तरह की साजिशें करते, मारने के प्रोपेगेंडे चलाते। अब लोगों में एक मंसूबा तैयार हुआ, एक साजिश हुई कि बानी इस्लाम को खत्म ही कर देना है, इनको मार दिया जाए, ना रहेंगे ना इस्लाम की शाखें फैलेंगी। इनके लोग आओ ईमान लाने लगे हुजूर के हाथ में, काफी काफिला बढ़ने लगा। हजरत उमर फारूक भी ईमान ला दिए, हजरत अली भी ईमान ला दिए, ये सारे लोग ईमान लाए तो और कुफार कुरैश में एक कोहराम सा बर्पा हो गया कि मोहम्मद अरबी तो दीन की खिदमत करने लगे। कुफार कुरैश ने कहा इनको मार दिया जाए। मेरे आका मक्के मुकर्रमा में जब अफरोज अल्लाह ने अपने नबी को फरमाया, नबी आप मक्के से मदीना हिजरत कर दी, आप मक्के से मदीना चले जाए, मक्के से मदीना चले जाए। मेरे आका दोपहर के वक्त से सिद्दीक़ अकबर के पास जाते, यानी आप सिद्दीक़ अकबर के पास फरमाते हैं, मेरे आका सिद्दीक़ अकबर के पास पहुंचे और करीब दोपहर के वक्त मेरे आका चादर ओढ़कर सिद्दीक़ अकबर के घर में दाखिल होते हैं। हज़रत सैयदना सिद्दीक़ अकबर ने देखकर हज़रत सैयदना सिद्दीक़ अकबर खड़े होकर, या रसूल अल्लाह आप क्यों आए, आप फरमाते हो ना माता, मेरे आका आप धूप में क्यों आए। मेरे आका फरमाते हैं, सिद्दीक़ अकबर जिस बात की डर थी ना वो बात होगी, अब हमें हिजरत का हुक्म हो गया, मदीना में मक्का छोड़ के मदीना जाना पड़ेगा, क्योंकि हुजूर के चाहने वाले मदीने में काफी लोग हैं। ये बातें मैंने बीच में काट दिया, शॉर्ट कर रहा हूँ, थोड़ी बातें बहुत लंबी है। हुजूर के चाहने वाले, क्योंकि हुजूर जब दीन की खिदमत के तो मक्का शरीफ में खड़े होकर तो एक काफिला आया अंसार और मुहाजिरीन का, उन्होंने हुजूर पे ईमान लाया, धीरे धीरे 70-80 लोगों ने ईमान लाया, तो मदीने में हुजूर के ढक्का बन चुके थे, काफी लोगों ने ईमान ला चुके थे। तो हुजूर को खटक दावत देते कि हुजूर आप मदीना आ जाए, अंसार के लोग, हुजूर आप मदीना आ जाए, आपको कोई तकलीफ नहीं होगी। औस और खजरत उस कबीले का नाम था, याद रखा, औस और खजरत के लोग हुजूर को हटक कहते थे, हुजूर आप तशरीफ लाते। मेरे आका ने फरमाया, सिद्दीक़ अकबर घोड़े वगैरह तैयार रखो, हम लोग निकलेंगे। कुछ लोगों को हुजूर ने फरमाया कि तुम घोड़े दे देना, फला मकाम पे लोग पहुंचा देंगे। गारे तौर मेरे हुजूर दूर पहुंचे, फरमाते कि गारे तौर के करीब ही घोड़े वगैरह पहुंचा देंगे, हम लोग उन्हें पैसे दे देंगे, अपने घोड़े सामान वगैरह ले लेंगे। आका रात में अली को फरमाते हैं, अली ये लोग मारने के प्रोपेगेंडे तैयार कर रहे हैं, अली मेरे बिस्तर पे सो जाओ, अली मेरे बिस्तर पे सो जाओ कि लोग समझेंगे, और अली जब सुबह होना तो सारे लोगों का माल तकसीम कर देना, क्योंकि लोग हुजूर के पास अमानत रखते थे, सबका माल दे देना, सबका हक अदा करना। हजरत अली फरमाते हैं कि उस रात की तरह मैंने कभी चैन की नींद सोया ही नहीं। फरमाते हैं क्यों, क्योंकि दुश्मन तो चारों तरफ तलवार से घेरे हुए थे, पर फरमाते हैं कि मुझे इस बात का कभी खौफ नहीं था, क्योंकि नबी रहमत ने कह दिया कि सुबह उठकर कर देना, तो मुझे इस बात की उम्मीद थी कि सुबह मैं जिंदा रहूंगा, क्योंकि मेरे आका ने कह दिया कि सुबह उठना और ऐ अली सुबह उठकर लोगों का माल दे देना। फरमाते हैं कि मेरे आका हजरत अली को सुलाकर बिस्तर पे चादर से हजरत अली अपने चेहरे को ढक लिए, मेरे आका उनके सामने से निकले, सारे लोग तलवार लेकर खड़े हैं। फरमाते उन्हें पता भी नहीं चला, उन्हें पता भी नहीं चला, हुजूर सामने से निकल गए, हुजूर सामने से निकल गए। अब वो लोगों ने सोचा, कुफारों के सरदारों ने कहा कि देखो कहीं चले तो नहीं है। जब सुराखों से उन्होंने देखा कहीं नहीं, बिस्तर पे सो रहे, हजरत अली सोए थे, हजरत अली सोए थे। सुबह हुई, कुफारों को मालूम चला कि नबी रहमत मदीना मक्का छोड़ के निकल गए, लोगों को रवाना कर दिया, लोगों को रवाना कर दिया, पकड़ के लाओ। सारे सिपाही लोग निकल जाते हुजूर की तलाश में। मेरे आका सिद्दीक़ अकबर के साथ निकल गए, सिद्दीक़ अकबर के साथ गए गारे सौर के करीब, फिर मदीना गए हैं, गारे सौर में जाते। मेरे आका वहाँ पे आराम फरमाने के लिए काफी टाइम हो गया, तो मेरे आका ने कहा सिद्दीक़ अकबर यहाँ रुक जाते हैं, यहाँ रुक जाते हैं, फिर आगे बढ़ेंगे हम। फरमाते हैं सैयदना सिद्दीक़ अकबर फरमाते हैं, आका आप अंदर ना जाए, आप पहले बाहर रहे, मैं साफ करूंगा, क्योंकि फरमाते हैं सैयदना सिद्दीक़ को गार बहुत गंदा था। फरमाते मैंने अपने कपड़ों को फाड़ कर पहले कपड़े उसको साफ किया। फरमाते हैं जितने सुराख थे मैंने सुराख को बंद कर दिया। फरमाते एक जो सुराख था मैंने बंद नहीं कर पाया, मेरे पास कपड़े ही नहीं बचे। फरमाते हैं जब साफ हो गए तो मेरे आका तशरीफ लाए, ये गार साफ हो गया। मेरे आका तशरीफ लाते हैं, फरमाते हैं कि मेरे आका तशरीफ लाए, मेरे आका पहलू में कहा आका आपसे आराम फरमा। सैयदना सिद्दीक़ अकबर फरमाते मैंने कहा था आप आराम फरमा दें। आका आराम फरमाते हैं,
फरमाते हैं कि मैंने देखा कि एक सुराख खुला हुआ है, कहीं कोई दरिंदे कोई जानवर आके मेरे आका को मूसी जानवर तकलीफ न पहुंचाते। फरमाते हैं मैंने अपने अंगूठे को हटाया, फरमाते सारे सुराख को बंद कर दिया, वहां पे अंगूठे को मैंने लगा दिया। फरमाते हैं कुछ देर आका सोए रहे, मेरे आका सोते कहाँ, तो आंखें बंद थी मेरे आका। मेरे आका सारे कायनात को जानते थे। मेरे आका आराम फरमा रहे हैं, अपने अंगूठे को सुराख में लगाया हुआ है। फरमाते हैं सिद्दीक़ पर कुछ देर बाद एक जहरीला सांप मेरे हाथों में डंक मारना शुरू कर दिया। फरमाते इतनी तकलीफ हुई, इतनी शिद्दत हुई कि मेरे आंखों से आंसू निकलने लगे। मैंने सोचा कि अगर हुजूर को उठा दूं तो गुस्ताखी ना हो जाए। मेरे आका जवाब रोज है, मेरे आका आराम फरमा रहे मेरे जानवर मुबारक पे। फरमाते हैं मेरे बहुत तकलीफ हुई, मेरे आंखों से आंसू निकले तो हुजूर के रुखसार मुबारक पे गिर गए। मेरे आका ने फरमाया सिद्दीक़ अकबर क्या हुआ, सिद्दीक़ क्या हुआ, तुम रो क्यों रहे हो? फरमाते मेरे आका मैंने तमाम सुराखों में कपड़े डाल दिया और एक सुराख में मैंने कुछ नहीं डाला, अंगूठे लगा दिया था, मैंने अंगूठा लगा दिया था, वहां पे एक सांप मेरे हाथ पे डस दिया। मेरे आका फरमाते हैं हजरत सिदरा सिमर के आका उठते हैं और अपने लवाबे दहन को निकाल कर सिद्दीक़ अकबर के हाथ पे लगाते हैं, दर्द तुरंत गायब हो जाता है। जहर खत्म हो गए। फरमाते हैं मेरे आका ने जब सुराख की तरफ देखा तो सांप कहने लगा या रसूल अल्लाह, सांप कलाम कर रहा है या रसूल अल्लाह मैंने जान से नहीं किया, मैं 600 साल से इसी सुराख में इंतजार कर रहा था, मैं यहीं पे था, मुझे मालूम हुआ था कि नबी के आखिर ज़मान इस कार में आराम फरमाएंगे, मैं आपकी ज़ियारत के लिए सुराख में था। अब इतनी बातें हो रही थी, हुजूर को खाने वगैरह के लिए कुछ हुजूर सैयदना सिद्दीक़ अकबर के चाहने वाले थे, वही बकरी चराने आया करते थे, हुजूर को खाने वगैरह दूध वगैरह दे दिया करते थे, खा लिया करते थे, कुछ दिनों तक वही रहे। अब हुआ यूं दुश्मन तलाश करते करते गार के करीब पहुंच गए। सैयदना सिद्दीक़ अकबर ने कहा या रसूल अल्लाह, वो दुश्मन हमारे बाहर आ गए, उनके चप्पलों की आवाज आ रही है, उनकी जूतियों की आवाज है, या रसूल अल्लाह वो बाहर खड़े हैं। मेरे आका ने फरमाया सिद्दीक़ अकबर घबराओ नहीं, हमारा निगहबान को आओ नहीं, हमारा रब दिखाए। उसी वक्त हुजूर पे आयत भी वो हुजूर के कनाई नाज़िल हुई ना, इस हुमा फिल गाली तानियत नहीं, एक आयत है, कोई आयत मुझे तकरीबन अभी याद नहीं आ रही कि वहां पे सकीना दिया गया, उन्हें तसल्ली दी गई सिद्दीक़ अकबर कि आप घबराओ नहीं, अल्लाह मेहरबान। सारे लोग आए चले गए, मेरे आका वहां से दूर गए। मदीने की बात मैं खत्म कर दूंगा। मेरे आका मदीना तशरीफ ले गए। मेरे आका कई दिनों तक लोग इंतजार कर रहे थे कि मेरे आका तशरीफ ला रहे। जब मेरे आका गए तो सारे लोग जो हुजूर के सहाबा चाहने वाले थे अपने दस्तार को तलवारों पे निकाल कर हुजूर के पीछे पीछे सबने जुलूस निकाला। जुलूस का सुरूर चाहिए ना, देखो जब हुजूर गए तो लोगों ने वहां पे पढ़ना शुरू कर दिया, तलअल बद्रु अलैना बिन तनियातिल मदाइल व तबश्शरु अलैना मा दआ लिल्लाह। सारे दिन को सलाम पढ़े, मेरे आका तशरीफ ले गए, छोटे छोटे बच्चे खुशी से हुजूर की इस्तकबाल कर रहे हैं। मेरे आका के पुरजोश तरीके से उन्होंने इस्तकबाल किया मदीना वालों ने। मेरे आका मदीना में हिजरत करके रहने लगे। और बातें इंशाअल्लाह मैं कभी जुमा में बातें होगी तो बातें बताऊंगा, वक्त ज्यादा हो गया। मैं दुआ करता हूँ रब्बे कसीर। एक बात, कल जुलूस की बात मेरे अजीजों के जुलूस में खुदा नबी के नाम पे ना ये जो गलत हाशिया करके बुरी तरीके से जुलूस निकाल खुदा ना इस नाम को बदनाम, जिस नाम की सदक़े पूरी दुनिया को सदका मिलता है, जिस नाम की सदक़े कायनात को उनका सदका मिलता है, उस नाम को बदनाम, ये पटाखे छोड़ना। और खुदा ना ये काम में माँ बहनों जो माइक से सुन रही, खुदा ना जुलूस निकलना चाहिए, खुदा ना जाए अल्लाह के सामने जवाब देना है। रिवायतों में आता है कि जब औरतें घर से बाहर निकलती तो शैतान उन्हें झांकता देखता है और खुश होता है। जहां औरत और मर्द होते एक तीसरा शैतान वहां पे होता है। मेरे मेरी माँ बहनों याद रखो, खुदा तुम्हें जाकर तुम्हें जवाब देना है कब्र में। खुदा ये बेपर्दगी ये तुमका सबको हिसाब देना है। मेरे आका की बारगाह में नबीना सहाबी आते हैं, मेरे आका अपनी जो अज़वाजे पाक से कहते हैं अपनी बीवियों से पर्दा कर दो। हुजूर की बीवियां कहती है कि हुजूर ये तो नाबीना सहाबी है, अंधों से भी पर्दा करना है। मेरे आका फरमाते हैं
کہ ان کے سرما وہ تمہیں نہیں دیکھ رہے مگر تم تمہیں دیکھ رہی ہو. یعنی میرے آقا نے تلقین کی کہ عورتوں کو مرد کو دیکھنا جائز نہیں. میرے عزیزوں میں پردگی قرآن میں منع کیا کل المؤمنین یغضوا من ابصارہم. اے مومنوں تو چلو تو اپنی نگاہیں نیچے کر کے چلو. اے عورتوں چلو تو اپنی نگاہیں نیچے کر کے چلو. اپنی اوڑھنیوں کو لٹکا کر چلو. خدا را آپ سب کی ذمہ داری ہے اپنی عورتوں کو باہر نہ جانے کی. خدا را فحاشیوں کو بند کریں. میں آپ سب کو اس کا حساب دینا پڑے گا. ایک عورت 4 مردوں کو جہنم میں لے کر جائے گی. یاد رکھیں شوہر ہو تو آپ جاؤ گے, بھائی ہو تو جاؤ گے, بیٹا ہو تو جاؤ گے, والد ہو تو جاؤ گے. 4 لوگوں کو جہنم میں لے کر جائے گی. اور قرآن نے کہا کہ یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا وقودھا الناس والحجارہ. اے ایمان والو جہنم کی آگ سے بچو, واہلیکم اور اپنے اہل عیال اپنی فیملی کو بچاؤ جس کا ایندھن انسان ہوتا ہے. اے نہ سوچے کہ آپ نماز پڑھتے, آپ محفلوں میں بیٹھ گئے, حضور کی باتیں سنیے تو بہت اچھا کر لیا, قابل مبارکباد ہے, مگر اس وقت آپ کامیاب ہوگے گھر والوں پہ کنٹرول کریں. بچوں کو ایسے خرافات والے جلوس میں نہ جانا دیں, پٹاخے چھوڑنے سے روکیں. گھر میں محفل منعقد کرنے کا کل درود پاک گھر میں کہہ دیں جتنے گھر کے بچے ہیں سب درود پاک بیٹھ کے پڑھیں. دن بھر درود پاک پڑھیں, رات تک پڑھیں. آج رات بھر جگہ نہ یار, آج رات سے پڑھ کر کون سی بڑی رات ہے جو شب قدر بھی آتا ہے اسی رات کے صدقے میں. قرآن بھی اسی رات کے صدقے میں, رمضان بھی اسی رات کے صدقے میں, شب برات بھی اسی رات کے صدقے میں. تو خدا آج کی رات آئے, ہر روز تو سوتے ہیں آپ, آج کی رات تو شب بیداری کر لیں, رات میں بیٹھ کر درود پاک پڑھیں اور ہم انشاءاللہ 4 بجے اٹھ کر حضور پہ صلاۃ و سلام پڑھیں گے حضور کی ولادت کے بعد. تو آپ لوگ انشاءاللہ آج رات بھر جگیں اور جس کو بھی آنا ہے فریش ہو کے گھر سے تیار ہو کر آپ آئے. خدا نہ کل جلوس کا اہتمام کریں, دیکھیں جلوس میں خدا نہ ایسے جلوسوں میں نہ جائے اور اپنی عورتوں کو روکیں, اچھی طریقے سے اہتمام کریں. کل فاتحہ نیاز جو ہے اچھی طریقے سے کریں, غریبوں پہ خرچ کریں, غریبوں پہ خرچ کریں, مدارس و مساجد پہ خرچ کریں. جو آپ کے غریب خدام ہیں, معذب ہیں, ایسے لوگوں پہ خرچ کریں, علماء پہ خرچ کریں. یہ زیادہ کارگر ہوگا آپ. میں دعا کرتا ہوں رب قدیر سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے, سب سے زیادہ مجھے عمل کی توفیق کہنے اور سننے میں ہم سے کوئی غلطی ہے تو توبہ کرتے ہیں. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ, اشهد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشهد ان محمدا عبدہ ورسولہ وما علینا الا البلاغ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.